بسم الله الرحمن الرحیم. شیر افضل مروت نن د نوخار د ورکرز کنونشن لپاره پېښور انټرچینج باندې راکوشو. د پاکستان تحریک انصاف چې څومره ورکرز دي نو هغوی د شیر افضل مروت په ډېر درناوي باندې او په ډېر فرتقبال استقبال وشو. او څنګه چې تاسو وینئ چې شیر افضل مروت دې ټیم کې پېښور ته ورسېدو او انشاءالله تعالی ډېر زر چې دی نوخار ته در روان دي.
दोस्तों जल्दी जल्दी शेयर करो। परवेज खटक के हलके में पहुंच गए हैं। आवाम का इस्तकबाल देखो, आवाम बहुत बड़ी तादाद में आ रहे हैं। काफिले अभी कन्वेंशन वाली जगह की तरफ जा रहे हैं। बैरिस्टर शेर अफजल खान मरवत भी थोड़ी देर में जो है ना काफिले की शक्ल में कन्वेंशन वाली जगह पे पहुंचने वाला है। गाड़ी की नाज खपल ड्राइवर हां रे नाज ला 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 अस्सलाम वालेकुम संगे जोड़ी दूध रावर असेल टमाटा दूध रावर $2 पाहतो शो Chef, jangan warna tingka. हाँ करारवानी थी बेहतर था शार्ट डेर मजदार दा ला रहा होती ना والله بالي ده كم كليه اه वाह كيف بندو لا يلا انا गाड़ी हां زي استاذ की इशारा कई जा रवान से कटक से रवान से चलो चलो जा चलो